रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं अपने नाजरीन को खुश आमदीद कहता हूँ। नाजरीन, हमारे मौजूदा वज़ीर आज़म इमरान ख़ान जिन मसाइल में घिरे हुए हैं, उन मसाइल से हमारे बानी कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना भी गुज़र चुके हैं। वो मुस्लिम लीग 1936 तक वो मुस्लिम लीग की लीडरशिप से बिल्कुल मुतमईन नहीं थे। 1936 में उन्होंने खलीकुज़्ज़मान से कहा कि मैं मुस्लिम लीग की लीडरशिप से हरगिज़ मुतमईन नहीं हूँ, और उन्होंने मज़ीद कहा कि मुस्लिम लीग की भागदौड़ उन लोगों के हाथ में है जो ज़मींदारों, जागीरदारों, झेलदार के हाथ में है, और ये इतने खुद गर्ज लोग हैं कि ये लोग कौमी मफाद को बरतानवी फ़ायदे के लिए कुर्बान करने हमेशा तैयार रहते हैं। 1937 में कायद आज़म ने मुस्लिम लीग की अफसर नौ तश्कील दी और उन तमाम जागीरदारों को, ज़मींदारों को, झेलदारों को और जिनका तल्लुक़ कांग्रेस से था, उनको पार्टी की लीडरशिप से हटाना शुरू कर दिया। कायद आज़म अच्छी तरह जानते थे कि 1857 की जंग में इन जागीरदारों ने अंग्रेज़ों का भरपूर साथ दिया था। जंग आज़ादी के मुजाहिदीन को कत्ल करने में उनका नुमाया हाथ था, और उन्होंने लातादाद मुजाहिदीन को अंग्रेज़ों के हवाले किया, जिन्होंने उनको फांसी पर लटकाया और तोपों के आगे उनके चीथड़े उड़ा दिए। यही मसाइल हमारे वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को है कि उनके इर्द गिर्द वो चीलें, गिद्ध और कौवे, चमगादड़ वगैरह मुख्तलिफ़ टहनियों से उड़ कर उनके गिर्द इकट्ठे हो गए हैं, और ये उन्हीं जागीरदारों, झेलदारों और ज़मींदारों की नस्लें हैं जिन्होंने 1857 की जंग में मुजाहिदीन को कत्ल करने में एक अहम किरदार सर अंजाम दिया था। मैं इमरान ख़ान से इल्तिजा करता हूँ कि वो इन ज़ालिम लोगों को अपनी जमात से निकाले और मुहब्बे वतन और पाकिस्तान से मोहब्बत करने वालों को अपने इर्द गिर्द इकट्ठा करे। कायद आज़म मुसलमानों के बारे में कोई अच्छा गुमान नहीं रखते थे। उन्होंने काजी ईज़ा से कहा था कि आपको जितने गद्दार मुसलमानों में मिलेंगे, उतने गद्दार किसी और कौम में नहीं मिलेंगे। यही वजह थी कि वो इनसे सख्त नाला और इनसे इंतहाई परेशान और शर्मिंदा रहते थे। कायद आज़म ने एक सेकुलर जमात बनाने के लिए और इसको एक आज़ाद रियासत बनाने के लिए वो बादशाह खान के पास भी गए, उनसे मुलाकात की और उनसे कहा कि आप मेरी जमात में शामिल हो जाएं, क्योंकि मेरे गिर्द पागल लोग इकट्ठे हैं। और उन्होंने गांधी को ऑफ़र की कि वो अपनी जमात का नाम चेंज कर दें कांग्रेस का, क्योंकि मैं अपनी जमात मुस्लिम लीग का नाम ऑल नेशनल लीग रख रहा हूँ, क्योंकि
مسلم آل انڈیا مسلم لیگ اپنے مقاصد پورے کر چکی ہیں۔ سیکولر پاکستان بنانے کے لیے قائد اعظم خدائی خدمتگار پاچا خان کے پاس بھی گئے اور ان سے کہا کہ میں جانتا ہوں کہ آپ ایک باکردار شخص ہیں، پاکستان کی تعمیر میں مجھے آپ جیسے ایماندار اور اچھے لوگوں کی ضرورت ہے۔ اس وقت چور لفنگے میرے ارد گرد ہیں، اس لیے میں غریب مسلمانوں کے لیے کچھ نہیں کر سکتا اور میں آپ کے تعاون کی استدعا کرتا ہوں۔ انہوں نے خان صاحب کو مسلم لیگ میں شامل ہونے کی دعوت بھی دی تاکہ ان کی پوزیشن مضبوط ہو سکے، لیکن خان صاحب اس کے لیے تیار نہ ہوئے۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے خود مسلم لیگ کو نیشنل مسلم لیگ میں تبدیل کرنے کی فکر میں تھے اور جن کے دروازے ہر محب وطن پاکستانیوں کے لیے کھلے ہوں، پر قائد اعظم پر پاگل مولا انتہا پسند حملے کر رہے تھے اور ان کی مقاصد میں سب سے بڑی رکاوٹ تھے۔ لیکن بدقسمتی سے خان صاحب نے جناح صاحب کی یہ اپیل مسترد کر دی اور کہا کہ وہ سماجی خدمت کرنا چاہتے ہیں۔ پاچا خان ایک پائے کے لیڈر تھے اور ایک خاص نظریے سے تعلق رکھتے تھے۔ انہوں نے اپنے نظریے کے متعلق کہا کہ ایک سماجی بڑی غور سے سننے والی بات ہے، بڑے خوبصورت الفاظ کہے ہیں انہوں نے کہ ایک سماجی طور سے پسماندہ اقوام میں یا پسماندہ قوم میں ہوش مند سیاسی فہم پیدا نہیں ہوئی اور بغیر عمدہ سیاسی فہم کے جمہوریت ممکن نہیں ہے، اس لیے میں سماجی سرگرمیوں کو جاری رکھنا چاہتا ہوں۔ یہی مسائل آج عمران خان کو حاصل ہیں۔ ایک طرف مولانا فضل الرحمان ہے، دوسری طرف سراج الحق ہے، جماعت اسلامی ہے اور جمعیت العلماء اسلام ہے، جو قائد اعظم اور کے راہ میں روڑے اٹکاتے رہے۔ اب وہ قائد اعظم اب وہ عمران خان کی راہ میں روڑے اٹکا رہے ہیں۔ میں پاکستانی بھائیوں سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ ہوش سے ناخن لے۔ ان لوگوں کی جو عمران خان کی مخالفت کر رہے ہیں، ان کی تاریخ پڑھیں تو یہ سب آپ کو پاکستان کے مخالف نظر آئیں گے، اور آج یہ اسی سرزمین پر مزے لوٹ رہے ہیں جس سرزمین کی تشکیل کی یہ مخالف رہے ہیں۔ یہ پاکستان کی محب وطن پاکستانیوں کی اور عمران خان کی بڑی بدقسمتی ہے۔ اب بھی یہ قوم ہوش میں نہ آئی تو اس کو بہت زیادہ نقصان کا احتمال ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور مجھے امید ہے کہ آپ میرے ساتھ تعاون کریں گے۔ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔